बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, अमेरिका के सफारती ज़राए और अमेरिका में मौजूद पाकिस्तान के सफारती ज़राए का दावा है कि अगले 72 से 96 घंटों के दौरान अमेरिकी इंतज़ामिया की पाकिस्तान के हवाले से पॉलिसी मुकम्मल तौर पर तब्दील होने जा रही है। दावा किया जा रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के नताइज आने के बाद अमेरिकी इंतज़ामिया की जानिब से पाकिस्तान को, पाकिस्तान की चुंतख़ब हुकूमत और इसके हैंडलर्स को एक बड़ा सरप्राइज़ मिलेगा। यह सरप्राइज़ पाकिस्तान में ख़ास तौर पर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों और इसके साथ साथ जो मखसूस सियासी जमातों को स्पेस नहीं दी जा रही, पॉलिटिकल स्पेस, और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से एक बड़े सरप्राइज़ का सामना करना पड़ सकता है। इसकी कुछ वजूहात हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब इस वक्त ईरानी क़यादत के साथ बराह रास्त राब्ते करने की पोजीशन में आ चुके हैं, बल्कि इन बिटवीन द लाइन उन्होंने पैगाम भी दे दिया एक इंटरव्यू के अंदर कि वो ईरान के सुप्रीम कमांड जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं उनसे वो मुलाकात करना चाहते हैं। इस ख्वाहिश का इजहार कर दिया। पाकिस्तान का किरदार बैन-अवी सतह के ऊपर अमेरिका और ईरान के दरमियान कम होता नजर आ रहा है। इसके साथ साथ रिपब्लिकन अरकान की जानिब रुख किया, उन पर चढ़ दौड़े अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। वजह आपको मालूम है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इख्तियारात को महदूद करने की बात इस वक्त अमेरिका के अंदर की जा रही है और अमेरिकी अवान नुमाइंदगान में दोनों जो सियासी जमातें हैं, चाहे वो डेमोक्रेट हों चाहे वो रिपब्लिकन हों, सूरत हाल इस वक्त यह है कि उन दोनों की जानिब से एक बिल सामने आया था। पाकिस्तान में उन मखसूस अफराद की पाबंदियों पर जो है वो उनकी पाबंदियों के हवाले से जो पाकिस्तान में मुबैना तौर पर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों में मुलव्विस हैं। और अब यह कहा जा रहा है बैन अवी मीडिया, ख़ास तौर पर BBC और DW की जानिब से, कि वो वक्त आ गया है कि अमरीकी इंतज़ामिया को इन बिल्स के मुस्तक़बिल पर गौर करना होगा। और जो कमेटीज़ के अंदर इनके ऊपर डिबेट चल रही थी उसके मुताबिक नज़र ये आ रहा है कि मुश्किल सूरत हाल का पाकिस्तान की मौजूदा चुंतख़ब हुकूमत को सामना करना पड़ सकता है। थोड़ा सा हम आपके सामने रखते हैं कि बेसिकली ये पाबंदी का बिल है क्या। बाकायदा तौर पर इसमें पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का नाम इस्तेमाल किया गया है और DW इसको रिपोर्ट कर रहा है कि 2 अमरीकी कानून साजों ने ऐवान नुमाइंदगान में एक मुश्तरका बिल पेश कर रखा है जिसमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ जुल्म समेत तमाम इंसानी हकूक़ की मुबैना खिलाफ वर्जियों के लिए पाकिस्तानी हुकाम पर पाबंदियाँ आयद करने का मुतालबा किया गया है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये DW की खबर आप ये देख सकते हैं कि इसके ऊपर इमरान खान साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की पिक्चर है इस खबर के ऊपर। और ये बिल अगरचे साल पहले सामने आया था, लेकिन फिर ये कहा जा रहा था कि इसे ऐवान नुमाइंदगान की मखसूस कमेटियों को भेजा जा चुका है। इस पर 1 साल से 15 माह के दरमियान का वक्त लगता है। जो है वो तारीख हमें ये बताती है। पाकिस्तानी हुकाम पर पाबंदियों के लिए अमरीकी कांग्रेस में एक रिपब्लिकन कानून साज, एक डेमोक्रेट रहनुमा, दोनों ने मुश्तरका तौर पर बिल पेश किया था। बिल का नाम है पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट और इसमें इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के लिए पाकिस्तानी हुकाम पर पाबंदियाँ आयद करने का मुतालबा किया गया है। अब जिस किस्म की सूरत हाल हमें गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के अंदर नजर आ रही है, जो सूरत हाल हमें 9 जून को जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी आज़ाद कश्मीर में जो हड़ताल करने जा रही है, उससे पहले जो नज़र आ रही है उसके खिलाफ अगर किसी किस्म के कोई इक़दाम वहाँ उठाए गए या गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो प्री पोल रिगिंग चल रही है, ये तमाम तर मामलात इंटरनेशनल कम्युनिटी की नज़र में हैं। यहाँ अगर 8 फरवरी 2024 को रिपीट करने की कोशिश की गई तो सूरत हाल खासी मुश्किल हो सकती है। जनूबी कैरोलिना से रिपब्लिकन कांग्रेस के रुकन हैं जो विल्सन, पहले भी कई मरतबा बात कर चुके। कैलिफोर्निया के डेमोक्रेट रुकन हैं जिमी पनेटा। इन दोनों ने मुश्तरका तौर पर यह बिल पेश किया था और इस पर मजीद गौर व गौस के लिए ऐवान की खारजा अमूर और अदलिया की कमेटियों को इसे भेजा गया था। अब कहा जा रहा है कि हतमी तौर पर वहाँ पर तमाम तर मामलात को देख लिया गया है। उन दोनों कमेटियों ने अपनी एक हतमी रिपोर्ट भी मुरतब कर दी है और उस रिपोर्ट के मुताबिक, जो कि बैकग्राउंड में ये बता रही है कि जो विल्सन पाकिस्तानी फ़ौज पर पहले भी एक तवील अरसे से, ख़ास तौर पर जब से इमरान खान साहब कैद हैं, मौजूदा फ़ौजी क़यादत पर वो तनकीद कर रहे हैं, साबिक़ इमरान खान की रहाई की मुसलसल वकालत करते रहे हैं, वो इमरान खान को एक सियासी कैदी करार देते हैं। बिल के अंदर, इस बिल में अमेरिका की एक टर्म यूज़ होती है, ग्लोबल मैग्निट्स्की ह्यूमन राइट्स अकाउंटेबिलिटी एक्ट, इसको इस्तेमाल किया गया है। इस एक्ट के तहत अमेरिका को इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ करने वाले अफराद पर वीज़ा
اور ملک میں داخلے جیسی پابندیاں عائد کرنے کا اختیار ہوتا ہے، جی ہاں امریکہ کو۔ اور اس مجوزہ امریکی بل میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر کسی ملک نے انسانی حقوق کی صورتحال کو اگر پاکستان نے انسانی حقوق کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے فوری اقدامات نہ کیے تو پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نام لکھا گیا ہے، ان پر اگلے 180 دن کے اندر پابندیاں عائد کر دی جائیں۔ یہ اس وقت کہا گیا تھا، اب اس کو 180 دن تو چھوڑ 360 دن گزر چکے ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈیلے چلتا ہے امریکہ میں اس قسم کی چیزوں پر، لیکن اب معاملات آگے بڑھ رہے ہیں۔ بل کے مسودے میں امریکی انتظامیہ سے کہا گیا ہے کہ وہ پاکستان میں مبینہ طور پر حزب اختلاف کو دبانے میں ملوث اہم افراد کی نشاندہی کریں اور پھر انہیں پابندیوں کی فہرست کے اندر شامل کریں۔ بل میں یہ تجویز بھی شامل ہے کہ اگر پاکستانی حکومت میں اگر پاکستان اس حکومت میں اس وقت جو فوجی مداخلت ہے اسے اگر ختم کرتا ہے اور غیر قانونی طریقے سے زیر حراست سیاسی قیدیوں کو رہا کر دیتا ہے۔ اب یہ آپ سمجھیے کہ اس وقت عمران خان صاحب کی رہائی، عمران خان صاحب کے اس کے ساتھ ڈیل کی کوششوں میں اس لیے بھی تیزی آ گئی ہے، جو کہ بار بار اس قسم کی خبریں آتی ہیں کہ عمران خان صاحب سے کوئی ملاقات ہوئی، ان سے ڈیل حاصل کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس کی وجوہات یہ ہے کہ اگر ان سیاسی قیدیوں کو رہا کر دیا جاتا ہے تو پھر امریکی صدر ایسی پابندیاں پاکستان پہ ختم کرنے کے مجاز ہوں گے اگر ایک صورت میں یہ پابندیاں لگ جاتی ہیں۔ اس بل میں پاکستان کے فوجی سربراہ جنرل عاصم منیر صاحب پر جان بوجھ کر سیاسی مخالفین کو غلط طریقے سے ظلم و ستم اور قید کرنے میں ملوث ہونے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ یہ الفاظ یوز کیے ہیں DW نے اپنی رپورٹ کے اندر اور کہا ہے کہ اہم افراد پر پابندیاں عائد کرنے کی وکالت کی گئی ہے اس بل کے اندر۔ امریکی کانگریس میں پاکستان کے انسانی حقوق اور اس کی جمہوریت سے متعلق پہلے بھی بات ہوتی رہی ہے، لیکن پہلی بار یہ کہہ رہی ہے، خبر یہ بتا رہی ہے کہ پہلی بار پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب پر پابندیاں عائد کرنے کی تجویز پیش کی گئی ہے۔ اس بل کا مقصد عمران خان جیسے سیاسی مخالفین کے خلاف ظلم و ستم میں ملوث افراد کو نشانہ بنانا ہے۔ اچھا، اب یہ ہوا، اس کے بعد پھر غازہ بورڈ آف پیس کا معاملہ آ گیا، پھر امریکہ نے ایران پر حملہ کر دیا، اسرائیل مشرق وسطیٰ کی صورتحال، پاکستان نے وہاں پر جو ہے وہ ثالثی شروع کر دی، یہ معاملہ لٹکتا رہا اور اس دوران پاکستانی قیادت کی ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں، حالانکہ اس سے پہلے یہ بل آ چکا تھا۔ یہ وہ وجوہات تھیں کہ جن کی بنا پر اس بل پر کام رکا ہوا تھا۔ پاکستان جو کردار ادا کر رہا تھا امریکہ اور ایران کے درمیان، اس دوران تو اس قسم کا کوئی کام نہیں ہو سکتا تھا، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ میڈیا کے ہی ادارے امریکہ کے اندر دی ہل سے بات کرتے ہوئے جو ولسن نے اپنے ایک بیان میں اس بات پر زور دیا کہ پاکستان کی فوج نے عمران خان کو غیر منصفانہ حراست میں رکھنے میں اہم کردار ادا کیا ہے، اور انہوں نے پاکستان کی قیادت کو جواب دہ بنانے کی اہمیت پر مزید زور دیتے ہوئے صدر ٹرمپ سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ ویزا پابندیوں جیسے سفارتی اقدامات کے ذریعے پاکستانی افواج کے اوپر جو ہے وہ دباؤ ڈالیں۔ مائیکل کوگل مین کہتے ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ایک لمبے عرصے بعد سب سے اہم ترین قانون سازیوں میں سے ایک ہے، خاص طور پہ پاکستان کے حوالے سے۔ انہوں نے یہ تسلیم کیا کہ یہ مرحلہ طویل ہو سکتا ہے لیکن یہ پاکستانی قیادت کو خوفزدہ کر دے گا، یعنی وہ یہ بات تسلیم کر رہے ہیں۔ دوسری جانب انٹرنیشنل میڈیا BBC ایک اور اینگل سے ایک چیز رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکی قانون ساز 45 سے 50 کے قریب، انہوں نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کو خط لکھا تھا۔ 42 ارکان کانگریس کے اس کے اوپر دستخط موجود ہیں، اور اس میں جناب مسلمان ارکان کانگریس الہان عمر اور راشدہ طلیب بھی شامل ہیں، یعنی ریپبلکن بھی ہیں، ڈیموکریٹ بھی ہیں، اور ان کے اندر جو مسلمان ارکان ہیں وہ بھی ہیں۔ ان سب کی جانب سے لکھا گیا تھا کہ پاکستان کے اندر جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے، جو انسانی حقوق کا معاملہ ہے، اس حوالے سے عمران خان سمیت سیاسی قیدیوں کا ذکر اس کے اندر کیا گیا۔ پاکستان کی سول اور فوجی قیادت پر تنقید کی گئی اور کہا گیا کہ موجودہ دور میں پاکستان میں انسانی حقوق کا بحران سنگین ہوتا چلا جا رہا ہے، اور پھر وہ یہ کہا گیا کہ پاکستان کی فوجی قیادت کا احتساب کیا جائے۔ خط میں آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سمیت فوجی قیادت پر ویزا کی پابندیاں لگانے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ یہ BBC اور DW دونوں نے اس کے اوپر خبر کی تھی، اب اس کو اپڈیٹ بھی کیا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے جو اطلاعات امریکہ کے سفارتی ذرائع کے پاس ہیں، جو اطلاعات امریکہ میں موجود پاکستان کے سفارتی ذرائع کے پاس ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت بین الاقوامی برادری کی، امریکہ سمیت بین الاقوامی برادری کی، یورپی یونین کی، اقوام متحدہ کی، پاکستان میں اس وقت جو انتخابی صورتحال ہے، خاص طور پر گلگت بلتستان کے اندر اور پھر اسی طرح سے آزاد کشمیر کے اندر جس قسم کی صورتحال ہے، اس صورتحال پر یہ تمام تر ادارے، یہ تمام تر ممالک انتہائی گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ پاکستان کی قیادت کو خاصا سوچ سمجھ کر چلنا ہوگا ان تمام تر معاملات کے اوپر کہ اگر خدا نخواستہ اسی قسم کا معاملہ رپیٹ کیا گیا
8 फरवरी 2024 को जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर जाली फार्म 47 बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हुकूमत छीन ली गई थी, अगर इसी किस्म का कोई मामला गिलगित बल्तिस्तान के अंदर और फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर अगर वो कूपजीर होता है तो मामलात को संभालना पाकिस्तान की क़यादत के लिए खासा मुश्किल इसलिए भी हो जाएगा कि इन तमाम तर हक़ाइक़ की रोशनी में जो मैंने आपके सामने रखें, आलमी बरादरी बरतानिया हो, अमरीका हो, यूरोपीय यूनियन हो या फिर अक़वाम मुत्तहिदा हो, उनका रद्द अमल पहले से कहीं ज़्यादा सख्त हो सकता है। इस किस्म की इत्तलात के साथ इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इस बात के ऊपर भी गौर कर रही है कि इस तमाम तर मामले को बैनुल-अक़वामी फोरम्स के ऊपर उठाया जाए कि कैसे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रास्ते में रुकावटें डाली जा रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को प्री पोल रिगिंग का सामना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी कैंपेन नहीं करने दी जा रही और वहाँ पर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ को बाकायदा तौर पर हुकूमती फैसिलिटेशन के ज़रिए उनको बाकायदा फैसिलिटेट किया जा रहा है, वो कैंपेन भी कर रहे हैं, लेकिन धौंस और धांधली के ज़रिए खौफ फैलाकर और इसी तरह से लोगों को रोक के रुकावटें पैदा करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मुहिम को रोका जा रहा है। ये जनाब ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह निगहबान।